खुशामदीद है आपका इस लाइव नशरियात में। नाजरीन, इस वक्त हम जिला अनंतनाग के उस इलाके में मौजूद है जहाँ पे डेवलपमेंट है ही नहीं। पसमानदा इलाका है जिसे आडबल तेलवनी के नाम से जाना जाता है। इलाके में बुनियादी सहूलियात का फुकदान है, चाहे हम पानी की बात करें, चाहे हम रोड की बात करें, चाहे हम तरसीली लाइनों की बात करें। सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूंगी कि यहाँ पे तरसीली निजाम जो है वो खस्ताहाली का शिकार है, और यहाँ पे जो तरसीली निजाम है, जो तरसीली लाइंस है वो बोसीदा खंभों पे लटकाई गई है और साथ ही साथ दरख्तों पे भी लटकाई गई है। आप सोच सकते हैं कि जिस तरह से बोसीदा खंभों पे ये तारें लटकाई गई है कि किस तरह की डेवलपमेंट यहाँ पे है। क्योंकि इस वक्त तामीर और तरक्की तो हो रही है, लेकिन इस इलाके को हमेशा से नजरअंदाज किया गया है। और उसके साथ साथ अगर हम इलाके के लोगों की बात करें, इलाके से एक नाला गुजरता है, लोग चाहते हैं कि उस पे प्रोटेक्शन बढ़ दिया जाए और साथ ही साथ यहाँ पे पुल बनाया जाए। कुछ लोगों से बात करते हैं, जानते हैं सबसे पहले इनसे कि क्यों इस इलाके को नजरअंदाज किया गया। इस करो तुहुंद इस्तकबाल, इस यछो तुहुंद जानन कि जन इलाक छु ये क्या छामुत नजरअंदाज करना। ना क्या पता गांव ये बोर्ड यम दपान तुम असी सत पन्नस पानस पान मंडन फान करन गांव के खतर MLA सद खतर लास्टस दिवन कहें। तुम कमिस सपोर्ट करन आज तन? ना आज कर सपोर्ट कांग्रेस अम बोट PDP PDPS। तुम क्या उम्मीद छो वन? इंशाल्लाह वन उम्मीद पोल तार ज्यादा मसल आबुक बे आड़ कल हूं अगर ये आबा 4 ग्रेड चल डेर यम तार यमन कुलन पे लटक या यम जन बोसीदा खम तिमन पे लटक। तुम वोनवो ना जा हुकामस ये लग तो असल पहम पोल गई DCS गई DS ते आज क्या पगह कस कोर सोन परसान कोर सोन परसान लाल मैन अनिक ब्या दिख सीट कुन तो दिस जानी नुकसान हादसे पेश तम नश बचाए अल्लाह ताला तज रूद खबरदार नत गया अम मोड़ गया वचे तो रबन बचाए चारवाई ते लग वारिया तो इंसान बचे। क्योंकि आज करव तुम नेशनल कॉन्फ्रेंस ज्वाइन तो क्या उम्मीद छो तुम वन? आज उम्मीद इंशाल्लाह अस नौजवान वनस वोतमुत इमरान साहब तो यह कर सान खिदमत करो अम सद खिदमत इंशाल्लाह। ऐसे करने बापत तो मैं आपको बता दूं, आज यहाँ पे इस इलाके में आड़बल नामी इलाके में बड़े पैमाने पर नेशनल कॉन्फ्रेंस की जानिब से वर्कर्स मीटिंग मुनक्किद हुई। आप देख सकते हैं बड़ी तादाद में यहाँ पे कारकुनान मौजूद है। इन्होंने अपने इलाके के मसले मसाइल जो है वो उजागर किए और हमारे साथ इस वक्त मौजूद है। जी हमें बताएं, आज यहाँ पे मीटिंग हुई, इस मीटिंग का मुद्दा मकसद क्या था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीटिंग मकसद सन मसाइल गई वन तम हुकूमत वरस कर PDP कर नजर अंदाज क्या गरीब गो कि नजर अंदाज पहाड़ी इलाकन पे तामीर तरक्की इलाकस सन बदकिस्मती गसन अफसरन नश तम दपान करो करन कहीं बे वापस। क्योंकि पान ये नोटिस यम इलाक लूक मन नाराजगी क्या यह नाराजगी ये सात मसल वती वोट निवन वोट नेक वोट बस पे पान हान कह अगर वो तोड़ गो तो सन मसल इस क्या करो वह कोर नेशनल नेशनल ज्वाइन कोर्मुत ब्रो तरान दप गो वारिया काल बहुत बार बार वन गई कह काल योताम नेशनल कैंडिडेट योत आव गई ज्यादा साल वन क्या वो कोर नेशनल भरोस अमर सबन फारूक सबन भरोस अल्ताफ सबन भरोस रियाज अहमद खान मे बोय तम सद भरोस इंशाल्लाह उम्मीद गई न सह मसल क्या इमरान साहब आव तम सद कैंडिडेट योर बार बार वनकन रात यह हादसा गई अल्लाह ताला तूफान इमरान साहब घर पर कत ये नुकसान तथ कोर
برابر تو باسن محبت نیشنل کی تو باسن عمران صاحب کرو تہ وفاداری یہ مٹھائی کھان باقی کھان مٹھائی لالچی برفی لالچی محبتن نیشنل کانفرنس نفر آو یہ بار بار عمران صاحب بار بار سہلاب آو یور آو نہین بغیر آو عمران صاحب یہ آو تمہ سات وہ گو گزارش کران عمر صاحب گزارش کران عمران صاحب چین ات کران مضبوط چین زنگ کران مضبوط ثر عمران صاحب یہ زنگ مضبوط یہ عوامی فیلڈس پھیران یہ تار وچان یہ سہلاب وچان باقی چیز وچان یم سن مسائل یم سن مسائل گھن افسر گھن یم سن مسائل بوزن یم حق بحق یم غریبن ہند مسئلہ یم محتاجن ہند مسئلہ یم مظلومن ہند مسئلہ یمن نش عمران صاحب واتان دب خاص کر گزارش کران عمر صاحبس کہ یم سن مسائل وچان واتان تہند ذریعہ میڈیا شکر گزار میڈیا اس میڈیا سن غریبن حال نبر تاون تب یم گھن گورنر صاحبس نش واتن خاص کر دریاوک ونان بار بار دریاو مالی نقصان تہ جانی نقصان تہ خاص کر پل دن چاہے اگر گورنمنٹ یہ اگر 8 فٹ کراسنگ گھے ترن اور زراعت اور بنان اور 10 دن 14 دن اور بنان ترن دریاو سی کیا کرو خاص کر کے میری گزارش یہ کہ عمران صاحب ات کر عمر صاحب مضبوط کیا امید بروس سن مسائل گھن انشاءاللہ گھن یہ حل یہ سا عمران صاحب ذریعہ تہند ذریعہ تو باقی وسلام شکریہ اس کت کرنے باپت مظلوم عوام کی آواز ہے عمران امین شاہ یہ لوگوں کا کہنا ہے کیونکہ لوگوں کے مطابق یہ واحد لیڈر ہے جو غریب عوام کے پاس جاتے ہیں اور ان سے ان کے مسائل پوچھتے ہیں تو انہی کے ساتھ آپ کو روبرو کرائیں گے جی آپ کا استقبال کرتے ہیں آج آپ نے اس علاقے کا وزٹ کیا یہاں پہ ورکرز میٹنگ منعقد ہوئی تو لوگوں نے کافی سارے مسئلے مسائل اٹھائے تو کس طرح سے ان کے جو مسئلے مسائل ہیں انہیں ترجیح بنیادوں پہ حل کیا جائے گا بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے میں جو یہاں پہ نیو جوائننگ ہو گئی ان کو فاروق صاحب جو کہ ہمارے قائد ثانی ہے نیشنل کانفرنس کے ان کی طرف سے اور جو ہمارے وائس پریزیڈنٹ ہے اور اسٹیٹ کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں جناب عمر عبداللہ صاحب اور صدر ضلع جو ہے محمد الطاف کلو صاحب اور پوری بلاک باڈی جو ہمارے ساتھ ہے جس میں بلاک صدر ہے عبدالسلام ڈار صاحب بلاک سیکرٹری ہے مشتاق احمد صاحب اور دیگر ہمارے سینئر یہاں پہ حلقہ پریزیڈنٹ صاحبان ہیں دیگر علاقوں کے ان کو دل کی امیر گہرائیوں سے ان کو مبارکبادی پیش کرتے ہیں جس میں غلام حسن راتر صاحب نے جوائن کیا عبدالغنی صاحب نے جوائن کیا اور دیگر ان کے ساتھ کچھ پرومیننٹ پی ڈی پی کے تھے انہوں نے 20 سال کے بعد پی ڈی پی کو خیر باد کیا اور نیشنل کانفرنس کی قیادت پہ بھروسہ کر کے ہمارے ساتھ آج شمولیت اختیار کی تو ہم پچھلے کئی بار اس علاقے میں آئے لیکن یہاں پہ جو یہ علاقہ ہے اس کو ہمیشہ نظر انداز کیا گیا ہے آپ نے خود دیکھا یہاں پہ کس طرح یہاں بکھرا ہوا سسٹم ہے جو پی ڈی ڈی جو ایک ڈپارٹمنٹ ہے تو یہ جو ان کا کہنا ہے کہ ہمیں ہمیشہ بلیں آتی ہے لیکن ان کی طرف سے کبھی بھی اس علاقے میں کوئی بھی حادثہ ہو سکتا ہے آپ خود دیکھیے وہ وہاں پہ وہ کھمبا ہے وہ لٹک گیا ہے لیکن کبھی بھی یہاں پہ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے آیا ہی نہیں کوئی اور دوسری بات ہے ان کا کہنا ہے کہ 20 سال سے ایک پارٹی کو اقتدار دیا انہوں نے ان کے ہی ایم ایل اے رہے ہیں 2002 میں 2008 تک 2008 سے بھی ان کا ایم ایل اے رہا ہے اور 2014 میں انہوں نے بی جے پی کے ساتھ اکاڑ کر کے لوگوں کو دھوکہ دیا ہے کہ ہم تعمیر ترقی کے نام پہ انہوں نے بی جے پی کے ساتھ اکاڑ کر کے لاسٹ میں بی جے پی نے ہی ان کو جو ہے اقتدار سے وڈرا کر کے وہ سیٹ سے اس کو گرا دیا ان لوگوں کا کہنا ہے کہ ہم بدلاؤ چاہتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ ان چہروں پہ بھروسہ نہ کرے جن چہروں نے ان کو دھوکہ دیا ہے یہاں پہ ایک گنڈا راج سسٹم بنایا ہوا تھا لوگ باخبر ہو گئے لوگ خود ہمیں کانٹیکٹ کرتے ہیں اور لوگ خود ہمارے پاس آ کے ہمیں دعوت دیتے ہیں کہ میٹنگ کرنے کے لیے آج ہمیں ایک اور میٹنگ تھی کواری گام میں لیکن ہم نے وہ اس لیے پوسٹ فون کی ہم نے ان کو کہا کہ ہماری میٹنگ آڑبل میں ہے ہم کواری گام نہیں آ سکتے ہیں میں نے بلاک صدر کے ساتھ مشورہ کیا انہوں نے کہا کہ ایک ساتھ میں ہم 2 علاقوں میں میٹنگ نہیں کر سکتے کیونکہ لوگوں کی گریونس سننی ہے لوگوں کے ساتھ بات کرنی ہوتی ہے
हम इनको कैसे आधे छोड़ के वहां पे जा सकते हैं? हम नहीं जा सकते हैं। तो ये इलाका जो है, ये पूरा जो इलाका है डोनीपावा से लेके कवारी गांव तक, इस इलाके को पूरी तरह इन्होंने नजरअंदाज करके, जो उनके अपने रफका थे, अपने रिश्तेदार थे, अपने दोस्त थे, उनके ही काम हुए हैं। लेकिन जो गरीब तबका था इसको दबाया गया था। आज वही गरीब तबका जो है वो खड़ा हो गया है। हमारे पास भी जितनी भी ग्रीवेंस आती है, चाहे राशन कार्ड का मसला है, चाहे इलेक्ट्रिसिटी में किसी को ज्यादा है, चाहे किसी को बंड क्रेड बंड देना है, चाहे किसी को लैंड रेन है, इनको कोई ऐसा कभी हमारे पास कोई मसला आया ही नहीं कि हमें नौकरी चाहिए, हमें ट्रांसफर करनी है। इनके पास छोटे मसले होते हैं, ड्रेन का मसला है, क्रेड बंड का मसला है, ट्यूबवेल का मसला है, पानी का मसला है, इलेक्ट्रिक पोल का मसला है, तार का मसला है, इनको यही मसले होते हैं। लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा है, जिनको वोट देते हैं लोग, फिर वो उन्हीं लोगों को क्यों नजरअंदाज करते हैं और उनके साथ क्यों खिलवाड़ करते हैं। तो किस तरह की पेशकदमी होगी अब, क्योंकि अब इन्होंने आप पे एतमाद जताया है, तो क्या? नेशनल कॉन्फ्रेंस इस इलाके में जो अनंतनाग सेंट्रल कॉन्स्टिट्यूंसी है, इसमें पूरी मजबूत हो चुकी है। जो आने वाले म्यूनिसिपलिटी के और पंचायत के इलेक्शन हो गए, नेशनल कॉन्फ्रेंस अनंतनाग सेंटर से बड़ी तादाद में जो उसके पंचायत के मेंबरान होंगे अपने होंगे, जो उनकी पंचायत होगी अपनी होगी, जो म्यूनिसिपलिटी जो अनंतनाग म्यूनिसिपल काउंसिल है उसमें अपना चेयरमैन होगा, अपने काउंसलर होंगे। क्योंकि एक हमारा हिस्सा होता, एक है अनंतनाग सेंटर के साथ, दूसरा हिस्सा अब्दुल मजीद लारमी साहब के साथ है अनंतनाग वेस्ट, और एक हिस्सा है अनंतनाग ईस्ट जो है रियाज अहमद खान साहब के साथ। तो तीनों में हमने पूरी मेहनत की है और तीनों जो हिस्से हैं पूरी अक्सरियत के साथ अनंतनाग म्यूनिसिपल काउंसिल में हमारा चेयरमैन बनेगा। और जो उसके साथ जैसे अजवला है, छी है, या यहाँ पे है कवारी गांव है, तूरू है, यूसुस है, तेलवनी है, मागरेपोरा है, बुलबुल नौगाम है, इनमें डोनीपावा है, इनमें हमारे ही पंचायत बनेगी और हमारे ही पंचायत के पूरे मेंबरान होंगे और सरपंच हमारे होंगे। शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो ये थे हमारे साथ एनसी के वाइस प्रेसिडेंट अनंतनाग इमरान अमीन शाह, जो हमारे साथ बात कर रहे थे। और जिस तरह से मैंने कहा कि आड़बल नामी इलाका जिला अनंतनाग का वो पसमानदा इलाका है जहाँ पे बुनियादी सहूलियात का फुकदान है, ना ही सड़क है, ना ही बिजली है। इवन बिजली का तरसीली निजाम जो है वो बहुत ही खस्ताहाली का शिकार है। उसके साथ साथ लोग चाहते हैं प्रोटेक्शन बढ़ दिया जाए, पुल बनाया जाए, और उसके साथ और भी कई मसले मसाइल हैं और लोग चाहते हैं कि उन्हें तरजीह बुनियादों पर हल किया जाए। लोग इल्जाम आयद कर रहे हैं कि अभी तक कई सारी हुकूमतें आए, लेकिन आज तक किसी हुकूमत ने इनके जो वादे हैं वो पूरे नहीं किए। हालांकि इनके साथ कई सारे वादे किए गए थे, लेकिन वो अभी तक सराप ही साबित हुए। अब इन्होंने एतमाद जताया है नेशनल कॉन्फ्रेंस पर और चाहते हैं कि जो इमरान अमीन शाह है वो इनकी बात सुने और इलाके को जो मसले मसाइल है उनका अजाला करे।